बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इफ्तिखार अहमद ने राना सनाउल्लाह को अपने शो में बुलाकर उसकी ऐसी बैंड बजाई और राना सनाउल्लाह ने खुद इस बात को माना है कि अगर इमरान खान जेल से बाहर रहा तो फिर हम सबको फांसी पर चढ़ा देगा, क्योंकि वो हमारे सारे काले करतूत जानता है कि हमने किस कदर इस मुल्क को लूटा है और हमने किस कदर करप्शन की है। हमारी हुकूमत जैली है और अगर हम लोग इमरान खान को जेल से बाहर आने देते हैं तो फिर इसमें हमारा ही नुकसान है। अभी आप सबके साथ वीडियो शेयर करती हूँ, वीडियो देखें फिर इस पर डिटेल से बात क्या नुकसान में पाकिस्तान में जो है वो वही चल रहा है जो कमो बेश 70 या 75 साल जो इसकी ज़िंदगी है चलता रहा है। और अगर आप ज़्यादा पीछे ना जाएं तो 2017-18 में पाकिस्तान तमाम तर गलतियों, कोताहियों और माजी में होने वाले एडवेंचर्स के बावजूद पाकिस्तान जो था वो सियासी तौर पे, अगर मैं ये ना कहूँ कि मुस्तहकम नहीं तो कम से कम अदम इस्तेहकाम का भी शिकार नहीं था, महफूज था। इसमें आपका और माली तौर पे भी मुस्तहकम था या इस्तेहकाम की तरफ बढ़ने को था। फिर जो हुआ वो उसकी कहानी वो आज तक जारी है। उसकी कहानी के जिम्मेदार आप खुद नहीं, आप कह रहे हैं कि चल क्या रहा है। मैंने कहा कि जो उस वक्त हुआ वो अभी तक चल रहा है। सर, ये आप बताना पसंद करेंगे कि ये जो फैसला आप लोगों ने किया जमहूरियत के हामियों ने कि एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन देनी है, अदालत ने तो अपने आप को बचा लिया, मामला आप पे छोड़ दिया। सुना आप भी वोट देने वालों में से शामिल थे? जी बिल्कुल, मेरी पार्टी का फैसला था, मैं उस फैसले पे मुतफिक था या नहीं था, लेकिन मैं अपनी पार्टी के फैसले के साथ आपको बात करनी पड़ी। देखें, उसमें काफी लोग थे जो वोट नहीं डालने के, मतलब आपके गलत भी किया गया और वोट नहीं डालने के, वो गलत किया तो सही कैसे? अगर वोट नहीं करना था रिजाइन करते। ये क्या तरीका? ये लाजमी है कि वोट अगर ना किया जाए तो रिजाइन किया जाए? जी बिल्कुल, या आप पार्टी के साथ खड़े हो, अगर आपने पार्टी के फैसले के साथ इख्तलाफ करना है तो फिर पार्टी ने जो आपको ताकत दी है, वोट की ताकत है या कोई ताकत है, छोड़े उसको। ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप अपने आप को पार्टी से ओवर एंड अबव बासूल साबित करने की कोशिश करें। आज भी जिस जमात में आप हैं आप उसी में हैं, उससे बढ़ के नहीं है। सर, मैं आपसे पूछता हूँ कि आज भी आप उस मैं उस वक्त 6.5 माह की बदतरीन जेल काट के रिहा हुआ था और मेरे ऊपर जो कैपिटल पनिशमेंट का मुकदमा बनाया गया था उसमें जनाब कमर जावेद बाजवा साहब बराह रास्त मुलव्वस थे। उनको आपसे क्या दुश्मनी? इसके बावजूद कमर जावेद बाजवा को आपसे जाती दुश्मनी उसे उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान ने कहा था कि इस बंदे को डालो जेल में। वजह आप क्या कर रहे थे? क्योंकि इमरान खान जो है वो मेरे सियासी तौर पे भी अदरवाइज भी उसे कुछ मुझसे ज्यादा ही नाराजगी थी, वो मेरे खिलाफ था। वजूहात होंगी ना, आप इस किस्म की बातें कर रहे होंगे, आप इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे होंगे, आप स्टेटमेंट दे रहे होंगे। देखिए, मैं आज भी ये कह रहा हूँ, मैं उस वक्त भी कहता था कि ये आदमी जो है ये फितना फैला रहा है और ये इस मुल्क को किसी हादसे से दो चार करेगा। जो मैं कह रहा था आज वो तो सच साबित हो गया। हादसे से दो चार उस वक्त हादसे से दो चार हादसा होने को है। अच्छा, खैर, मैं लेट्स गो बैक टू दी जो मेरा सवाल ओरिजिनल है उस पे हम जाते हैं। आपने कहा कि ये जो फैसला था, लेट मी कोट यू, आपका फैसला आपने कहा कि वोटिंग फॉर जनरल बाजवा एक्सटेंशन वाज ए टैक्टिकल मूव बाय द पार्टी टू फाइट द फितना। क्या उस टेक्निकल मूव में आपको कामयाबी हासिल हुई? अगर हम तारीख में आगे देखें, क्या कामयाबी हासिल हुई? उसकी वजह यह है कि इमरान खान ने बाद में ये फैसला किया। अब देखें, उसके जो फैसले हैं अगर आप उनको सही तनाजर में देखें, इस वक्त मुल्क जिस तबाही के जिस दहाने की तरफ बढ़ रहा है, he is the only responsible, वो वह जिम्मेदार है। अच्छा, आप देखें टेक्निकल मूव। जी मैं आपको बताता हूँ। देखें, उस वक्त इमरान खान जो है वो ये मूव कर रहा था कि अपोजिशन को खत्म कर दिया जाए। आगे पास सबूत है? जी उसने कहा, सुन लेना। जी मैं सुन रहा हूँ। आप ही उसने सुन लेना, 1 से 10 मरतबा उसने कहा
کہ اگر جب سعودی عرب گیا وہاں سے واپس آیا کیا کہا اس نے؟ اس کی خواہش تھی نا ایک ایسی حکومت ہو جو چائنا کی طرح ہو، جو سعودی حکومت ہو۔ بالکل، اگر چائنا کی طرح حکومت ہو، سعودی عرب کی طرح حکومت ہو، پھر ہم کہاں پہ ہوں؟ ہم تو پھر قبروں میں ہو نا۔ اس نے سعودی عرب سے آگے کہا، تو نہیں کہ آپ قبروں میں ہوں، نہیں ایسے ہو، اس کا ارادہ یہی تھا۔ اس نے کہا کہ میں نے اپوزیشن کو ختم کرنا ہے، اور اس کو ختم کرنے کے لیے اسے اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کی ضرورت تھی۔ ہم نے اس وقت یہ جو ٹیکٹیکل موو کی، ہم نے ایکسٹینشن میں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ یا قمر جاوید باجوہ صاحب کی مدد کی، تو اس سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بعد میں اس نے جوائن ہینڈ نہیں کیا۔ اس نے کہا کہ یہ غلط ہے۔ نہیں صاحب، میں پوچھ رہا ہوں اپوزیشن کو ختم کیا کرنے اس کا ٹیکٹیکل موو میں آپ سے مشاورت کی گئی؟ کیا میاں محمد نواز شریف اس ٹیکٹیکل موو کو بنانے والے تھے، یا یہ ٹیکٹیکل موو کسی نے بنائی اور آپ کو دے دی گئی؟ نہیں، یہ میاں نواز شریف کا بطور پارٹی لیڈر کے فیصلہ تھا، اور پارٹی میں انہوں نے کنسلٹیشن کی تھی۔ کس سے کنسلٹیشن کی؟ کیا نام بتائیں کچھ؟ نام مجھے جو یاد پڑتے ہیں ان ناموں میں سینئر لوگ سبھی تھے۔ کوئی نام صرف خفیہ بات تو نہیں ہے، ایک ٹیکٹیکل موو آپ کر رہے ہیں، کنسلٹیشن ہو رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب تھے، خواجہ آصف صاحب۔ میاں شہباز شریف صاحب نے تو ووٹ بھی نہیں دیا اس کے لیے۔ نہیں، میرا میاں شہباز شریف اس وقت ایبسٹین رہے۔ چلے آگے چلتے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ وہ ایبسٹین کیا۔ اچھا، اسی طرح سے پرویز رشید، شاہد خاقان عباسی جیل میں تھے، میں بھی جیل میں تھا، خرم دستگیر، خواجہ سعد رفیق، یہ کچھ سینئر لوگ کچھ وہاں پہ گئے تھے لندن، کچھ کے ساتھ یہاں پہ ان ویڈیو لنک کنسلٹیشن ہوئی ہوگی، لیکن بہرحال اس پہ کنسلٹیشن ہوئی۔ کنونسنگ پوائنٹ کیا تھا؟ وہ کنونشن یعنی کنونسنگ پوائنٹ یہی تھا کہ ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے۔ 160 ووٹ تھے اس دن پی ٹی آئی والوں کے پاس جس دن یہ چیز اسمبلی کے اندر آئی، اور 112 ووٹ آپ کے پاس تھے، اور پیپلز پارٹی کا بھی میرا خیال ہے اس وقت پوائنٹ آف ویو یہی تھا۔ دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اور نواز شریف رول اس پہ آگے کر لیں، پھر آگے چلیں۔ بات یہ ہے کہ اس وقت یہ میرا آرگومنٹ ہے یا میری اسیسمنٹ ہے کہ میاں نواز شریف نے یہ سوچا کہ یہ بندہ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ ملا کے ہمیں ختم کرنے کے درپے ہے، تو ہم اس موقع کے اوپر بے سود محاذ رائی اسٹیبلشمنٹ سے نہ کریں۔ ایکسٹینشن تو ہونے جا ہی رہی ہے، ایکسٹینشن ہو چکی ہے، تو لہٰذا ہم اس میں رکاوٹ نہ بنیں۔ تو یہ آپ کو پتا ہے کہ ایکسٹینشن ہو چکی تھی، ایک ٹیکٹیکل موو ہے، عدالت نے آپ کے پاس بھیج دیا تھا، کورٹ نے اسمبلی کے پاس بھیج دیا۔ آپ ان چیزوں کو بتائیں ذرا۔ آپ کو پتا کہ سینکشن کب ہوئی تھی؟ آپ بتائیں مجھے۔ ایکسٹینشن اگست میں ہوئی تھی۔ اچھا، میں اس وقت جیل میں تھا۔ اگست میں ایکسٹینشن ہوئی، بغیر پارلیمنٹ کے ایکسٹینشن ہوئی؟ جی بغیر پارلیمنٹ کے ایکسٹینشن ہوئی تھی حضور۔ تو پھر آپ نے اس کو جائز قرار دیا؟ سن لیں، ایکسٹینشن ہو گئی امریکہ کے دورے پہ جانے سے پہلے، اور اس نے ایفیکٹ ہونا تھا نومبر سے۔ یہ ایکسٹینشن غالباً 20 یا 22 اگست کو ہوئی، اور اس کے بعد پھر یہ امریکہ کے دورے پہ بھی گئے تھے۔ ہوا یہ کہ انہوں نے ایکسٹینشن کر کے تو پرائم منسٹر کے جو ہے نا، پرائم منسٹر کے ہیڈ اپنا نوٹ پہ انہوں نے نوٹ جاری کر دیا ایکسٹینشن کا۔ وہ بعد میں پتہ چلا کہ جناب حضور یہ تو کابینہ نے جو ہے وہ اس میں اپروول دینی تھی۔ یہ جب پوائنٹ آؤٹ ہوا تو پھر انہوں نے ایسا کیا کہ کابینہ سے اپروول کر کے پھر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وہ پھر پتہ چلا وہ بھائی یہ اس طرح سے نوٹیفیکیشن نہیں ہونا تھا، یہ کابینہ سے اپروول کے بعد پریزیڈنٹ کے پاس جانی تھی۔ تو یہ جب 2-3 مرتبہ ایسے ہوا تو اس کے اوپر جو ہے وہ کورٹ نے پھر جو ہے وہ نوٹس لیا۔ جب کورٹ نے نوٹس لیا، کورٹ نے کہا پارلیمنٹ میں جاؤ۔ ہاں سن لیں، نہیں کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ پارلیمنٹ میں جاؤ، کورٹ نے یہ کہا، کورٹ نے کہا کہ یہ ایکسٹینشن اور یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے اس کے متعلقہ لا کدھر ہے، تاکہ پتہ چلے کہ یہ کہاں سے اپروول ہونی ہے اور کہاں سے نوٹیفیکیشن ہونا ہے۔ تو پتہ چلا کہ لا تو موجود ہی نہیں ہے، ملٹری ایکٹ میں اس بارے میں کوئی چیز موجود نہیں ہے۔ تو پھر اس بارے میں کوئی چیز موجود نہیں ہے، تو پھر عدالت نے کہا کہ اس کے اوپر آپ لیجسلیشن کریں۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ اس کے اوپر لیجسلیشن جو ہے یہ تو ہونی چاہیے تھی نا، اس میں کیا رکاوٹ ڈالتے جی ہم؟ نہیں سر، آپ ٹیکٹیکل کہہ رہے ہیں نا، تو ہم نے جو نہیں سن لینا جو ہم نے لیجسلیشن کی، ہم نے یہ لیجسلیشن کی کہ تینوں کو اجازت دیجیے۔
हमने सिर्फ जो लेजिस्लेशन की, जो पार्लियामेंट लेजिस्लेशन की, वो सिर्फ ये थी कि प्राइम मिनिस्टर को, दी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को ये इख्तियार हासिल होगा कि वो एक्सटेंशन दे सके। तो ही वॉज इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, हाँ ठीक, इमरान वॉज इलेक्टेड प्राइम हाँ, मिनिस्टर, ठीक। राइट। तो आपकी टेक्टिकल मूव ये थी कि आपको डर था कि आपको फांसियां चढ़ा दी जाएंगी, इसलिए यू डिड इट। नहीं वो कह रहा था, ये तो आप अल्लाह उसकी को पता बातों है में यकीन ना रखते कि हैं? किसने किसको चढ़ाना था, लेकिन बहरहाल ये आप इस किस्म की जो ज़ूमानी गुफ्तगू करते हैं ना, अभी आपने जो ज़ूमानी गुफ्तगू की, इसका बाद में बहुत मसला बन जाता है। अभी आपने कहा किसने किसको चढ़ाना था, अल्लाह को पता है ना। अच्छा चल ठीक है मैडम, क्योंकि इस किस्म की ज़ूमानी गुफ्तगू जब आप करते हैं तो ये मसाइल पैदा कर देते हैं। ज़ूमानी गुफ्तगू बिल्कुल अच्छा नहीं चल करता, फिर आगे चलते हैं। उसे ज़ूमानी बना दिया जाता है। गाइस आपने देखा कि राना सनाउल्लाह ने खुद इस बात को तस्लीम किया है कि हमने इमरान खान के ऊपर झूठे केसेस बनाए हैं ताकि वो जेल में रहे और हम अपने मकसद में कामयाब हो सके। अगर वो जेल से बाहर रहता तो हम सबको फांसी पर चढ़ा देता, और हम ऐसा कभी भी नहीं चाहते। हम अपने मकसद में कामयाब होना चाहते हैं। हम इस आवाम को बेवकूफ़ बनाकर मुल्क को लूटना चाहते हैं, और जब तक हम अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकते, इमरान खान जेल से कभी भी बाहर नहीं आ सकता। और हमने झूठे केसेस में इमरान खान को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए जेल में रखा है वो हमको फांसी पर ना चढ़ा सके, नहीं तो उसने 1 मिनट नहीं लगानी हम सबको फांसी पर चढ़ा देना, क्योंकि वो हमारे सारे काले करतूत जानता है। तो गाइस आपने देखा कि राना सनाउल्लाह अक्सर ही सच बोल देता है, जिसके शो में जाता है उससे कोई सवाल करे तो वो सच बोल देता है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।